सिंगर आतिफ असलम को सऊदी अरब से गाना गाने की ऑफ़र पेश की गई, लेकिन इस ऑफ़र को आतिफ असलम ने ठुकरा दिया कि गाना गाना हराम है, लाखों डॉलर्स भी क्यों ना दिए जाए, पर मैं सऊदी अरब में कभी भी गाना नहीं गाऊंगा। और एक बहुत बड़ी स्क्रीन पर एलईडी पर खाना काबा की जो है वीडियो चलाई जा रही थी, वो मुकद्दस मुकाम जहाँ पर हम सब जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट हुमैरा परवेज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आतिफ असलम को सऊदी अरब से गाना गाने की ऑफ़र की पेशकश हुई, लेकिन आतिफ असलम ने सऊदी अरब में गाना गाने से इनकार कर दिया। अब हम थोड़ी सी डिटेल के अंदर बात करेंगे। आतिफ असलम बहुत ही मशहूर सिंगर हैं और इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के शहर वज़ीराबाद से है और इनका मज़हब इस्लाम है। ये बहुत ही मशहूर सिंगर हैं और प्यारे भी हैं और लाखों नहीं बल्कि करोड़ों के हिसाब से इनकी फ़ैन फॉलोइंग है। लोग इनकी सिंगिंग के दीवाने हैं, लोग इनसे बहुत प्यार करते हैं। सऊदी अरब जो कि हम सब के लिए काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम है, क्योंकि वहाँ पर हम हज करने के लिए जाते हैं, वो एक मुक़द्दस सरज़मीन है। सऊदी अरब से आतिफ असलम को गाना गाने की ऑफ़र की पेशकश हुई। आतिफ असलम ने इस पेशकश का, इस ऑफ़र का इनकार कर दिया, ये कहते हुए कि मैं सऊदी अरब में गाना नहीं गाऊंगा। ये पाक सरज़मीन है, ये मुक़द्दस जगह है, यहाँ पर अल्लाह का घर है। मैं इस सरज़मीन पर गाना नहीं गाऊंगा क्योंकि गाना गाना हराम है। गाना गाना हमारे इस्लाम में जायज़ नहीं है। इस बात पर जवाद अहमद साहब, जो कि वो भी एक बहुत ही मशहूर सिंगर हैं, उन्हें कौन नहीं जानता, उनके भी फैंस हैं। उन्होंने आतिफ असलम के साथ ट्वीट किया और आतिफ असलम को ट्रोल की। ये कहा कि अगर गाना गाना हराम है तो तुम गाना गाना छोड़ दो। ये जो ऐशो इशरत की ज़िंदगी तुम गुजार रहे हो, ये जो तुम गाना गा कर करोड़ों रुपया कमाया, तुमने अरबों रुपया कमाया, प्रॉपर्टीज़ बनाई, कितनी तुम ऐश की ज़िंदगी बसर कर रहे हो, ये सिर्फ़ एक गाना गाने की वजह से है सब कुछ। अगर गाना गाना हराम है, तुम इतने ही नेक हो, पाक हो, हाजी हो, परहेज़गार हो, तो फिर गाना गाना छोड़ दो और अपनी सारी जायदाद गरीबों में बांट दो और एक आम सादा सी ज़िंदगी बसर करो। जैसा कि हमारे कुरान पाक में भी लिखा गया है कि सादगी से जो है अल्लाह ताला के साथ ज़िंदगी बसर करो। खैर, हम आते हैं अपने मौक़िफ़ की तरफ। सऊदी अरब के बारे में आतिफ असलम का कहना था कि मैं उस सरज़मीन पर कभी भी गाना नहीं गाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके लिए चाहे मुझे लाखों डॉलर्स भी क्यों ना दिए जाए, पर मैं सऊदी अरब में कभी भी गाना नहीं गाऊंगा। जवाद अहमद ने फिर कहा कि अगर तुम हाजी हो, नेक पाक हो, अगर तुमने कभी उम्रा किया है, हज किया है, तो हम उस जगह पर, ठीक कह रहे हो कि गुनाह बख्शवाने के लिए जाते हैं, तो तुम जब अगर तुमने हज या उम्रा किया है लेकिन उसके बावजूद भी तुम गाना गा रहे हो, जब तुम्हें पता है कि गाना गाना हराम है, गाना गाना जायज़ नहीं है, तो तुम शोबिस की दुनिया को छोड़ क्यों नहीं देते आतिफ? जवाद अहमद साहब ने ये कहा और साथ साथ ये भी कहा कि अगर तुम्हें इतनी ही मोहब्बत है, तुमने कभी नात तो आज तक पढ़ी नहीं, इन्हीं गानों के दम पर तुम्हारे पास करोड़ों रुपया आया, अरबों रुपया आया, इन्हीं गाने गाने की वजह से तुम्हें इतनी शोहरत मिली, इतनी इज्जत मिली और करोड़ों नहीं बल्कि अरबों के साथ पूरी दुनिया तुम्हें जानने लग गई है, और तुम इस गाने को हराम कह रहे हो। इस गाने से तुम्हारे घर जो है चूल्हा जलता है, तुम्हारा रिज़्क जो है, तुम्हारे घर में रोटी जो है ये बनती है, खाना बनता है, और तुम इसे हराम कह रहे हो। और इन्हीं पैसों से कमा कर तुम अपनी तमाम ज़रूरियात पूरी करते हो। गाना गाना हराम है तो गाना गाकर जो पैसे मिलते हैं वो भी तो हराम है। इन्हें क्यों नहीं छोड़ देते? इन्हें क्यों नहीं पैसों को बांटते गरीबों में? और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगो, तौबा करो और उसके बाद सादगी से ज़िंदगी बसर करो, गाना मत गाओ। जवाद अहमद ने बहुत ही ज़बरदस्त बातें कर दी, लेकिन अभी तक आतिफ असलम का कोई भी इस पर दोबारा
بیان نہیں آیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عاطف اسلم بھی جواد احمد کو کوئی جواب دیں گے یا نہیں، یا وہ سعودی عرب میں گانا گائیں گے کہ نہیں، کیونکہ عاطف اسلم نے کہا کہ سعودی عرب میں گانا گانے کا سوچ بھی نہیں سکتا خواب و خیال میں۔ جواد احمد نے یہ بھی کہا کہ سعودی عرب میں اگر گانا گانا حرام ہے تو پاکستان میں بھی گانا گانا حرام ہے۔ پاکستان بھی اسلامی ملک ہے، پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہاں پر کیوں گانا گایا، یہاں پر کیوں تم نے گانے گائے؟ نعت تو کبھی ہم نے تمہیں نہیں دیکھا کہ تم نعت پڑھتے ہو، کبھی تمہیں کوئی اچھا کام کرتے تو نہیں دیکھا گیا جو اللہ کی راہ اور اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا جائے، وہ تو تم نے نہیں کیا۔ صرف سعودی عرب میں ایک گانا نہ گا کر تمہیں کیا مل جائے گا؟ کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ اس شوبز کی دنیا میں قدم رکھنے سے پہلے تمہیں یہ سوچنا چاہیے تھا کہ گانا گانا حرام ہے، تم یہ حرام کام مت کرو۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب میں ہالی ووڈ کی ایک سنگر آئی جنہوں نے بہت ہی شارٹ سے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور وہ گانا گا رہی تھی اور ڈانس کر رہی تھی، اور انہوں نے ایک عبایا پہنا ہوا تھا جو کہ اوپر سے کھلا تھا، اور ڈانس کرتے کرتے وہ عبایا اس ہالی ووڈ سنگر نے اتار کر پھینک دیا، اور ایک بہت بڑی LED لگی ہوئی تھی جس پر ایک باکس ٹائپ کا ایک فریم، میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتی کیونکہ خانہ کعبہ میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے بہت ہی قابل عزت احترام کی جگہ ہے، اسے اللہ کا گھر مانا جاتا ہے جہاں پر ہم سب جاتے ہیں بڑی عقیدت کے ساتھ، اب بڑے احترام اور اللہ تعالیٰ سے اپنے غلطیاں گناہ بخشوانے کے لیے وہاں پر پوری دنیا سے مسلمان جاتے ہیں۔ تو خانہ کعبہ کی وہ تصویر لگا کر ایک پوری وہ ویڈیو چلائی جا رہی ہے، اور دوسری جانب وہ اداکارہ جس نے بہت ہی شارٹ سے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور اس کا جسم جو ہے وہ برہنہ تھی اور اوپر گاؤن اس نے پہنا ہوا تھا، اور جب اس نے گاؤن اتار کر اپنا پھینکا تو بہت ہی شرم کی بات ہے جو کہ فیملی کے ساتھ بیٹھ کر ہم اسلامی کنٹری میں بیٹھ کر، جو کہ ہمارے ملک کا کلچر جیسا ہے، ہمارے ایشین کنٹریز کا کلچر ہے، ہم لوگ اس طرح کی چیزیں نہیں دیکھتے۔ تو اس بات کا مطلب کیا ہوا جب اس نے اپنا عبایا اتار کر پھینکا؟ اب اس بات کا مطلب کیا تھا؟ آپ نے ناظرین کامنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ ڈانس کرتے کرتے اس فیمیل سنگر نے اپنا عبایا اتار کر پھینک دیا، جبکہ سعودی عرب میں تو بہت زیادہ پردہ کیا جاتا ہے، وہاں پر برقع پہنا جاتا ہے، عبایا پہنا جاتا ہے، حجاب جو ہے وہ کیا جاتا ہے، اور اس نے وہ اتار کر پھینک دیا، اور نیچے سے اس سے بہت ہی شارٹس کپڑے تھے اس کے، اور وہ زیادہ تر جو ہے برہنہ تھی، جو کہ بہت ہی دکھ ہوا مجھے دیکھ کر اور بڑا برا لگا، کیونکہ ہمارے لیے وہ جگہ عزت اور احترام کی جگہ ہے۔ آپ کا اس بارے میں ناظرین کیا خیال ہے؟ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور پلیز ضرور کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کہ یہ صحیح ہوا کہ غلط۔ اسی کے ساتھ حمیرہ پرویز کو اجازت دیں، خدا حافظ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل عام عوام۔